अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त मैं पीटीआई के एक वर्कर के साथ मौजूद हूँ। आबिद मीर साहब इनका नाम है। 26 नवंबर की रात क्या हुआ, क्या बर्बरियत हुई, क्या कुछ हुआ, तमाम तर मामलात इनकी आंखों के सामने हुए। ये खुद गोलियों का शिकार हुए, इस वक्त ज़ख्मी हैं। इनसे बात करेंगे, कोशिश करेंगे थोड़ी सी बात करें, लेकिन हक सच की बात करें, हक़ाइक़ दिखाएं, हक़ाइक़ से पर्दे उठाएं। जो मीडिया दिखा रहा है, जो मीडिया प्रोपेगेंडास कर रहे हैं, उन तमाम तरह प्रोपेगेंडास को इन्हीं के हाथों में इंशाल्लाह एक्सपोज करूंगा। ये खुद बताएंगे आपको कि इनके साथ क्या हुआ, क्योंकि ये खुद शिकार हैं। और अगर रिस्ट्रिक्शंस ना होती तो उनके ज़ख्म भी हम ज़रूर दिखाते, लेकिन इश्यूज़ होने की वजह से हम ऑन स्क्रीन वो ज़ख्म आपको नहीं दिखा पा रहे। लेकिन आपको तमाम तरह हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे। मेरे साथ आबिद मीर साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आबिद मीर साहब, सबसे पहले ये बताएं, क्या जज्बात हैं, जो बर्बरियत अपनी आंखों से देखी, क्या मामलात थे, गोली चलाने वाले कौन थे, गोली खाने वाले कौन थे, क्या कुछ देखा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपको एक बात बताऊं कि हमारे इस मुल्क में जो निज़ाम है ना, जिस तरह का निज़ाम राइज है, तो उसमें अब जब बात करते हैं तो मेरे अब अंदर से वो फीलिंग नहीं आ रही कि मुझे वो सारा जो जितना वाक़या हुआ है वो मेरी आंखों के सामने हुआ है। हमसे आगे भी लोग थे, उशावर से लोग थे, वो पठान सुनने के काबिल नहीं। वो कहते हम जाने देंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे। तो मेरा ये है कि मैं 26 नंबर से जब हमने स्टार्ट किया, फायरिंग वहाँ पे हुई है, लोगों ने निहत्थे लोगों के ऊपर फायरिंग की गई है, जिस जुल्म और बर्बरियत के साथ वहाँ पे फायरिंग की गई है, मेरे ख्याल से ये कोई दरिंदा कर सकता है। इंसान इंसान के बस की बात नहीं है कि इतनी मुश्किल तरीन जो है ना सिचुएशन को देखते हुए लोग आगे बढ़े। 26 नंबर से गए, फायरिंग डायरेक्ट फायरिंग कर रहे थे, पहले रबड़ बुलेट मार रहे थे, उसके बाद डायरेक्ट फायरिंग कर रहे थे अवाम के ऊपर। मैं ये कहता हूँ कि श्रीनगर वाला जो एक मामला होता है, जैसे इंडियन अफवाज या रेंजर पुलिस वो करते हैं, ये तो उससे भी बदतर इन्होंने काम आप किया है। वैसे कश्मीर से हैं, मैं आपकी तो आंखों के ये मामलात होते हैं मैं सारे। नीलो वैली से हूँ, एलओसी से हूँ, तो हमने भी वो देखा हुआ इंडियन फायरिंग का वो जो सारा मामला है वो देखा हुआ है, फायरिंग हमने फेस की हुई है। ये तो उस लिहाज से श्रीनगर से मैं ये कहता हूँ बदतरीन तशद्दुद है, इंसानियत के ऊपर दबा है। तो मेरा ये ख्याल है कि अब हमें जो इस मुल्क को हमें चाहिए, मुल्क के लिए सबसे ज़्यादा बेहतरी ये होगी कि ये जो हमारे ऊपर मुसल्लत टोला है, जो ये इस तरह की फस्तायत करवाता है, इनसे कौन करवा रहा है? ये आम निहत्थे लोगों के ऊपर किस तरह से जुल्म किया जा रहा है। तो आप ये देखें कि निहत्थे लोग पानी की बोतल्स उठाए हुए और चप्पलों में, स्लीपर में जा रहे हैं। मुझे देख के इतना दुख हो रहा था कि हम 1947 में तो नहीं पैदा हुए हुए थे। हमें तो ये जज्बा इसलिए है कि 1947 में हमारे आबा अजदाद ने जो कुर्बानियाँ दी हैं, वो कुर्बानियाँ अब हम अपने आंखों के सामने देख रहे हैं कि हम लोग किस तरह से फेस कर रहे हैं इस चीज़ को। कुर्बानियाँ दे रहे हैं, बुलेट्स खा रहे अच्छा हैं, और ये सारी चीज़ें अच्छा एक मतलब कर्ब से गुजरे हैं आबिद 2 दिन आबिद मेरे। आबिद मीर साहब, ये बताइएगा, आप डी चौक ये जब फायरिंग का वाकया कितने बजे पेश आया, किस वक्त थी? पहले आपको क्या लगता है ये जो फायरिंग करने वाले हमारे जो जितने भी सिक्योरिटी इदारे हैं, जो भी हैं, कौन कौन सी सिक्योरिटी फोर्सेज इसमें मुलविस हैं, जिनको आपने देखा, आपकी आंख ने देखा? और शहादतों की तादाद 10-12 बताई जा रही है और गवर्नमेंट अपने खाते में डालने को तैयार नहीं है। क्या लगता है, ये क्या वाकई बर्बरियत जो की गई है, ये दो चंद बंदे ही हैं या सैकड़ों में? अब जब सेंटोरस चौक में पहुंचे, वहां पे तो एक बंदे को डायरेक्ट फायर लगा, मैं वहां पे मौजूद था, तो डायरेक्ट फायर लगा, उसको उठा के लेके अब वो बचा किसने है किया नहीं फायर? बचा है। अब आगे रेंजर्स थी, पुलिस थी, डायरेक्ट फायर हो रही थी। वो होल भी मेरे ख्याल से मैंने वहां पे उठा के, मेरे पास वीडियो मौजूद है। तो मैं वहां पे यानी शायद हूँ इसलिए कि मुझे वहां पे एक होता है कि देख के उस चीजों को ना, तो दिल जो है ना वो एक होता है कि हम पाकिस्तान में रहते हैं, हम एक आजाद मुल्क, कायद-ए-आज़म ने इसलिए नहीं बनाया था कि हमारे मुल्क में रूल। पुरअमन एहतजाज करने वालों को कौन सी डायरेक्ट शेलिंग होती है? अब मुझे ये बता दें। आंसू गैस तक ठीक है, आप वो कर रहे हैं, मुंतशिर कर रहे हैं, लेकिन इस तरह से बेमाना तशद्दुद, और ये आप श्रीनगर आप चले जाएं यार, ये तशद्दुद आपने तो आप इंडिया के साथ नहीं किया जो आप अपने अवाम के साथ कर रहे हैं। जुल्म की इंतहा तो ये है, वहां से जब डी चौक पहुंचे, पुरअमन थे, वो पीछे हटते कि आर्मी वाले गले मिले हैं, लोगों के गले मिलते रहे। जब ये 5:30-6 बजे का वाकया है कि उस टाइम जो है ना उन्होंने दोबारा वहां से शेलिंग की है, लोग पीछे हटाए कुलसूम इंटरनेशनल की तरफ। फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है ना, पहले रबड़ बुलेट्स का इस्तेमाल किया गया, फिर उसके बाद जो रात 8:30-9 बजे के करीब उन्होंने प्लानिंग की या जो भी किया, उसके बाद ये लाइट्स बंद की गई, उसके बाद ये शेलिंग शुरू की गई। तो मैं तो ये समझता हूँ कि मैं जब वहां पे मौजूद था तो मेरे अंदर जो है ना बिल्कुल एक वो जो खूनी मंजर थे वो सारे सामने थे। और दूसरा ये था कि मुझे घर वालों की भी था। अब जब हमें किसी जंग के लिए जाते हैं, घर वालों का भी होता है कि यार हमारे घर वाले, मेरे तो घर वाले चले जो भी हैं,
جو لوگ وہاں پہ شہید ہوئے ہیں, جو لوگ وہاں پہ فسطائیت کا شکار ہوئے ہیں, ان کے گھر والوں کا کون دیکھے گا, ان کے بچوں کو کون دیکھے گا؟ کیا ہماری جو حکومت ہے وہ ان کی کفالت کرے گی؟ اب حکومت تو چھپا رہی ہے. اب میرے خیال سے 50 سے 60 لوگ تو اب ڈائریکٹ وہ فائرنگ کا نشانہ بنے. جو زخمی ہوئے ہیں تو بہت سارے, میرے جیسے تو بہت سارے ہیں. اب اچھا میں وہاں بھی پہ زخمی ابھی ہوا ابھی ہوں. یہ رپورٹس بھی آ رہی ہیں کہ بہت جو ویڈیو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں, جب ایمبولینسز گاڑیاں لوگوں کو ایمبولینسوں میں ڈال کے لے کے جا رہی تھیں, ان میں بہت سارے لوگ شہید ہو چکے تھے. تو کیا اتنی تعداد میں جب ایمبولینس شہید لوگوں کو لے کے جا رہی تھی, کیا آپ کو لگتا ہے وہ اتنی کم تعداد ہوگی؟ اور آپ کے اندازاً جو آپ عینی شاہد ہیں, آپ نے خود ساری کارروائی دیکھی, آپ حصہ تھے احتجاج کا, آپ نے دیکھا, کتنا فگر بتائیں گے جو سر موقع پہ شہید ہوئے ہیں؟ فگر میں اس لیے نہیں بتا سکتا. میرے جو ایک میں نے دیکھا, چونکہ میں خود بھی زخمی ہوا, پھر ایک ہوتا ہے کہ تب مجھے پتہ نہیں چلا کہ میں ہوں زخمی ہوں یہ کچھ ہوا. مجھے وہ چہرے نظر آ رہے تھے جن کے اوپر فسطائیت کا یہ عالم تھا کہ وہ بوڑھے چپلوں میں سلیپروں میں آئے ہوئے تھے. وہ کہاں گئے؟ ابھی تو یہ ایگزیکٹ فگر تو اس لیے نہیں آ سکتی کیونکہ کہاں کہاں سے قافلے آئے ہوئے تھے. کوئی ایسے لوگ ہیں جن کا پتہ بھی نہیں ہے. اب کسی کے پاس ڈیٹا تو تھا نہیں کون لوگ آئے ہیں. جیسے میں اب خان صاحب کی کال پہ نکلا ہوں, میں کسی لیڈر کی قیادت میں نہیں نکلا, میں صرف خان صاحب کی کال پہ ہر جگہ پہ زمان پار سے لے کے پورے جہاں بھی ہوتا ہے میں فرنٹ لائن پہ ہوتا ہوں. لیکن دکھ اتنا ہوا اس دفعہ کہ لیڈرشپ کے اوپر بھی اور باقی کے اوپر بھی کہ ان کو چاہیے تھا کہ یہ سینٹورس چوک میں ایک دن بیٹھتے, یہ نہ کرتے, عام جو ہے نہتی عوام کو آگے لے کے جاتے. وہ پٹھان تھے, وہ سننے کے وہ اس میں تھے ہی نہیں. لیکن یہ لیڈرشپ کی کال ہونی چاہیے تھی کہ آپ کو ایک دن یہاں پر اسٹے کرنا چاہیے. آپ نے اسٹے نہیں کیا, آپ نے لیڈرشپ کو پیچھے رکھا, آپ عام ورکر آگے گئے. میں وائنڈ اپ کرنے کی کوشش کروں گا کیونکہ آپ زخمی بھی ہیں, آپ گولی کا شکار ہوئے ہیں. آج لاسٹلی صرف اتنا بتائیے گا کہ جو لوگ شہید ہو چکے ہیں آپ کے بھائی, آپ کے ساتھ جنہوں نے بیٹھ کے کھانا کھایا, وہ آپ کے ساتھ حصہ تھے, نعرے لگاتے رہے عمران خان زندہ باد کے, قیدی نمبر 804 کے, وہ اب اس دنیا میں نہیں ہیں. کیا جذبات ہیں؟ اور یہ بتائیے گا کہ کیا پیغام دیں گے ان کی فیملیز کے جن کے بھائی چلا گیا, جن کا والد چلا گیا, جن کا بیٹا چلا گیا, کیا جذبات ہیں؟ اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے. یہ ایک شہادت کا موقع تھا کہ آپ نے ملک کے لیے جانیں دیں. اللہ ان کے بچوں پہ بھی اپنا کرم فرمائے اور ان ساری فیملیز کو اپنے اللہ پاک حفظ و امان میں رکھے, اور اللہ برباد کرے ان لوگوں کو جو یہ فسطائیت کروا رہے ہیں اور جو کر رہے ہیں. یہ ہمارے ادارے ہیں, یہ ہمارے بھائی ہیں جو ہمارے اوپر فسطائیت کر رہے ہیں. تو ان کو کم سے کم یہ سوچنا چاہیے کہ ہم انڈین آرمی نہیں ہیں, انڈین ریجنر نہیں ہیں, انڈین پولیس نہیں ہیں. ہم اپنے عوام کے اوپر, یہ نہتی عوام کے اوپر اس طرح کا کر رہے ہیں. خدا کا ان پہ عذاب ہو, یا اللہ پاک ان کو ہدایت دے. یہ آپ جنگ لڑنی ہے تو جا کے انڈیا میں لڑو, کشمیر میں لڑو. 75 سال سے کشمیر کا مسئلہ تو آپ جوں کا توں ہے, تو آپ یہ عام عوام کے اوپر آپ یہ کر رہے ہو. میں یہ سمجھتا ہوں جب تک حقیقی معنوں میں پاکستان آزاد نہیں ہو جاتا, کشمیر کا فیصلہ نہیں ہونے والا. اور میں بحیثیت کشمیری, میرا یہ ایمان ہے کہ پاکستان جب تک صحیح معنوں میں آزاد نہیں ہوتا, لیڈرشپ وہ نہیں آتی کہ جو کسی کے اشاروں پہ چلتی ہے, کشمیر کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. 75 سال سے کشمیری عوام کو چونا لگایا ہوا ہے ایسے لوگوں نے, ٹاؤٹوں نے. میرا یہ پیغام ہے سب کے لیے کہ آپ نہ کریں اتنا ظلم کہ کل کے دن آپ رسوا ہوں. آپ آج بھی رسوا ہیں, کل بھی رسوا ہوں گے. میں یہ کہنا نہیں چاہتا. آپ ہمارے ادارے ہیں, ہماری سیکورٹی ایجنسیز ہیں, اسی لیے ہیں کہ آپ ہمارا دفاع کریں. پرامن احتجاج کے اوپر جس طرح سے شیلنگ کی گئی, 2 دن سے ہم اذیت میں, کرب میں کہ ہمارے بھائی ہم سے جدا ہو گئے. ہم خود اس چیز کا شکار ہوئے, لیکن اللہ نے محفوظ رکھا. لیکن جو فیملیز اس کی وکٹم بنی ہیں, ان کا خیال کون رکھے گا؟ اللہ پاک ان کا بھی حامی ناصر ہو, ہمارا بھی ہو, ہمارے اس ملک کو اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے. بس یہ فسطائیت بہت ہو چکی ہے. بہت شکریہ جی. اس وقت میرے ساتھ ایک کارکن عامر امیر صاحب موجود تھے. تمام تر گفتگو آپ نے سنی. ناظرین اس پہ کیا بات کریں, کیا نہ کریں, الفاظ ہمارے پاس نہیں ہیں. پچھلے 4 دن سے بات کرنا چاہتا ہوں اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ تمام تر واقعات عابد بھائی کے ساتھ. ایک یعنی شاید ایک چھوٹا سا بندہ میں بھی ہوں جس کی آنکھوں نے سارے معاملات دیکھے, سائڈ پہ تھا, لائن پہ تھا, لیکن دیکھتے رہا کیا ہوتا رہا. انشاءاللہ وقت آنے پہ ضرور بتائیں گے. مجھے دیجیے اجازت, نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ کسی ایک کارکن کے ساتھ بیٹھ کے تمام تر باتیں کریں گے. پاکستان پائندہ باد.